सब गलत हो गया एहाब, मुझे डोना को नहीं मारना चाहिए था, मुझे फ़ाहा को आंसू नहीं देने चाहिए। वो कितना रोई, डोना कितनी तकलीफ़ में है, सब मेरी वजह से है। मगर मैं क्या करूँ, मेरे दिल को करार नहीं, मैं दुश्मन से हाथ नहीं मिला सकता। मैं चाह कर भी ऐसा नहीं कर सकता। मैं चाहता हूँ मैं इस डिश पर गुस्सा करूँ, उसको सज़ा दूँ, सख्त से सख्त तरीके से उसके साथ पेश आऊँ, पर मैं ऐसा नहीं कर पाता। वो मेरे सामने आती है, मैं दुनिया भूल जाता हूँ, मुझ पर मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। वो तलस्सुम फेंकती है, मैं ये भी भूल जाता हूँ कि वो मेरा बदला है। ये दिल बहुत ज़ालिम है, हर दर्जा ज़ालिम, ये ज़हन की दौड़ें हिला देता है, ये हर बदले पर हावी हो जाता है। आप वो इतनी मासूम, इतनी पकीज़ा क्यों है? यहाँ पे उसकी पीठ थपथपाई और उसे मज़ीद मजबूती से खुद में भी चाह। उसने लास्ट टाइम उसे सिर्फ अपने माँ बाप की मौत पर रोते हुए देखा था, और अब वो अपनी मोहब्बत, अपने बदले, अपनी बहन की चाहत, सब में किसी पेंडुलम की तरह लटक कर रह गया था। वो जो करना चाहता था वो कर नहीं पा रहा था, और जो हो रहा था उसका ज़हन और दिल उस पर मुतमईन नहीं थे, और जो कुछ वो कर चुका था उस पर वो बुरी तरह परेशान था। रिलैक्स असम, अल्लाह पर उम्मीद रखो यार, सब ठीक हो जाएगा। एक बार उसे माफ़ करके तो देखो, देखना सब ठीक हो जाएगा। वैसे भी अल्लाह को अफ़्व दरगुज़र पसंद है ना, माफ़ी तो अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा अमल है। मेरे भाई प्लीज़ एक बार उसे माफ़ नहीं एहाब, ये मेरे बस में नहीं है। मैं अपने माँ बाप के कातलों को किसी सूरत माफ़ नहीं कर सकता, ये मेरे हथियार में नहीं है। उसने आंसू साफ करते उसे अलग होते हुए कहा, और एहाब की आवाज़ें देने के बावजूद भी वो रुका नहीं था, चला गया था। माँ बाप के कातिल कैसे? सुल्तान मामू को हायसम ने मारा है क्या? अगर हायसम ने मारा है तो तब तो हायसम बहुत छोटा था, वो कैसे? जबकि हमें बताया गया था कि उनका मर्डर तो उनके किसी कंपेटर ने किया है, कॉम्पिटिटर ने किया है। जबकि हायसम के वालिद तो डॉक्टर थे और मामू तो साइंटिस्ट थे। क्या कहकर गया है अरसम, उसने सोचते हुए कहा था। मुझे पता लगवाना होगा कि असल माजरा क्या है, क्यों वो उन लोगों को कातिल ठहरा रहा है, और अगर सच में वो लोग कातिल हैं तो फिर अरसम राइट पर है। हम कैसे उनके घर अपनी बेटी दे सकते हैं और उनकी बेटी ले सकते हैं? दुश्मनों से कैसे हाथ मिला सकते हैं? नहीं, ये गलत है। अरसम, ये किस कशमकश में डाल दिया तुमने मुझे। अगर वो कातिल हैं तो जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था। उसने एक लंबा सांस छोड़ा और फिर अपनी कंपटी सहलाई। तुम रेडी हो फ़हीम? बिरबल ने फ़हीम से पूछा था। जी सर, मैं रेडी हूँ, मगर मोमिन उसका क्या करना है? रात से ढूंढ रहा हूँ, मुझे कहीं नहीं मिला वो। और अब जब हम अपने प्लान पर अमल दरामद करने वाले हैं तो ये ना हो कि वो कहीं से बाहर निकले और हमारा सारा का सारा प्लान चौपट कर दे। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो उसे रात से ही मार चुका हूँ, जब से मुझे पता चला कि वो दुश्मनों के साथ मिला हुआ है। और एक गद्दार की सज़ा क्या है मेरी नज़र में, ये तो तुम भी अच्छे से जानते हो। वैसे भी अब वो मेरे किसी काम का नहीं, ज़ोइशा मुझे मिल जाएगी आज, तो मुझे वो चाहिए भी नहीं। मैं उसे उसके साथियों के साथ ही जहन्नुम वासिल करूँगा। जो मेरे रास्ते में आया मैं सबको जहन्नुम वासिल करूँगा। मगर सर, वो तो आपका भाई। कैसा भाई? और वो भाई जो माँ के पेट से ही मुझसे मुख्तलिफ निकला था, जो माँ के पेट से अपनी किस्मत, अपना जेंडर दुरुस्त लेकर निकला था। और मैंने सारी ज़िंदगी ट्रांस जेंडर होने की बातें सुनी, ताने सुने अपनी आवाज़ को लेकर, मगर मैंने अपने हाथों से उसका नसीब उसे छीना, उसकी किस्मत तबाह करवाई। मैंने छीन लिया उससे सब कुछ, यहाँ तक कि उसकी मर्दानगी भी। मैं जो भी कहता हूँ वो कर गुजरता हूँ, मैं खुद की किस्मत खुद बनाता हूँ। मेरे हाथ बंधे हुए नहीं, मैं किसी का मोहताज नहीं हूँ। इधर देखो, मैं अपनी किस्मत खुद बनाता हूँ। मैं बिरबल हूँ, मोमिन नहीं, जो किसी के सहारे अपनी मोहब्बत को छोड़ दे। मैं अपनी मोहब्बत, अपनी ज़िंदगी, अपने बदले खुद लेना जानता हूँ, उसने अना के घमंड में कहा था। गलत सर, बिल्कुल गलत। इस बात पर आप गलत हैं। पता है क्यों? क्योंकि हर इंसान एक ज़ात का मोहताज, और वो ज़ात ऊपर बैठी है जिसके कुन के मोहताज मैं, आप और सब हैं। उसकी मर्ज़ी के बगैर तो पत्ता भी नहीं हिल सकता। और आप कह रहे हैं कि मैं अपनी किस्मत खुद लिख सकता हूँ। और वो बेवकूफ़ था जिसने आपके पीछे लगाकर अपनी किस्मत खराब की, अपने रब की नेमत को ठुकरा दिया। मैं बहुत गुनहगार हूँ, मैंने बहुत गुनाह किए हैं, मगर मैं आज भी अपने रब के कहर से डरता हूँ। मैं जानता हूँ उसने रस्सी दराज की, तो जब वो उस रस्सी को खींच कर मेरी दौड़ें हिलाएगा तो मैं मुंह के बल गिरूंगा, मैं रुसवा हो जाऊंगा, मैं पस्तियों में धंस जाऊंगा। मगर मेरा मसला ये है कि मैंने खुद को खुद ही तबाह किया है। मैं इस दलदल से निकल नहीं सकता, चाह कर भी नहीं निकल सकता। मगर मैंने आज तक खुद को खुदा समझने की कोशिश नहीं की, कभी नहीं की। उसने एक ट्रांस की कैफियत में उसकी तरफ देखते हुए कहा था। मैं बाहर आपका वेट कर रहा हूँ, सब कुछ रेडी है, आ जाइएगा। हो 900 चूहे खा कर बिल्ली हज को चली, कितने ही गुनाह कर चुका हो, शराब, नशा, चोरी, जना, कत्ल करके अब मुझे सबक दे रहा है, और मौलवी बन गया हूँ। मेरा काम हो जाए तुझे तो तेरी गुस्ताही का ऐसा सबक सिखाऊंगा कि दीवारों से सर पटाएगा तू।
उसने नफरत से कहते हुए पेंट की फ्रंट साइड पर पिस्टल ओढ़ रखी थी। फाहा, इशू, पार्लर चली जाओ रेडी होने के लिए, वहीं से तुम्हें ड्राइवर पिक करके बैंक्वेट छोड़ देगा। ठीक है मामा, इसी पार्लर में ही क्या जोशा की भी बुकिंग है? ईशान ने पूछा था। हाँ बेटा, जोशा भी वहीं है। कैसा है डोना? उन्होंने मोबाइल पर कॉल मिलाते हुए कहा। कॉल खत्म होते फाहा ने पूछा था। बेहतर है, होश आ गया है, एहाब ने बात करवाई थी मेरी। अब तुम लोग जल्दी करो, देर ना करो और टाइम से चली जाओ, मैं ज़रा अरसम का पता करवा लूँ। उन्होंने उनको ताकीद करते हुए अरसम की तरफ परेशानी से देखते हुए कहा था। फूफो, मैं रेडी होकर पहले डोनर से मिलने जाऊँगी और फिर बैंक्वेट पहुँचूँगी, उसने इतला दी थी। ठीक है, मैं ज़रा अरसम को देख लूँ, वो कहते चली गई थी वहाँ से। वो दोनों भी गाड़ी में जाकर बैठ गई थी अपना सामान के साथ। वो गाड़ी कुछ देर बाद पार्लर की तरफ मुड़ी। पार्लर पहुंचते वो जोइशा से मिली, जो पहले से ही अपना मेकअप ओवर करवा रही थी। इशाल और फाहा भी अपनी जगह जाकर बैठ गई। अभी वो रेडी हो रही थी कि चार लोग अंधाधुंध पार्लर की सिक्योरिटी को तहस नहस करते वहां पहुंचे। एक ने रेडी हुई जोइशा के नाक पर रुमाल रखकर उसको बेहोश किया था और फिर काली पट्टी उसकी आंखों में बांध दी थी। कौन है आप लोग, छोड़े मेरी भाभी को, फाहा चिल्लाई थी, मगर वो उसके सर पर गन मारा बेहोश कर गया था उसे। इशाल हक्का-बक्का देख रही थी कि वो सब आंखों वाले शख्स उसे गोद में उठाए बाहर की तरफ ले गया था और उन चारों के निकलते भी पार्लर में एक जोरदार धमाका हुआ था। वो अभी जोइशा को बाहों में भरे पार्लर से निकला भी नहीं था कि पार्लर के अंदर गेट के पास उसे जोरदार धमाके की आवाज़ सुनाई दी, मगर वो कोई गैस टाइप धमाका था जिसमें से सवाए एक जोरदार धमाके की आवाज़ और गैस के धुएं के अलावा कुछ नहीं निकला था। और धुआं भी इतना गहरा और काला था जो आंखों में छुप रहा था। बिरबल ने सख्ती से अपनी आंखें बंद की थी। वो जहरीला धुआं उसकी आंखों में मिर्चें भर रहा था। जोइशा, जोइशा! इशाल उस धुएं में ही बाहर आकर उसे चिल्ला चिल्ला कर पुकार रही थी। पार्लर में एक अजीब सी हलचल मच गई थी। वहाँ की वर्कर्स का शोर और उनके बचाव बचाव की दहाई, एकदम से पार्लर का माहौल बदल गई थी। कुछ वर्कर्स ने तो दहशत गर्द की रट लगाए पुकारना और चिल्लाना शुरू कर दिया था। ब्लडी हिल! बिरबल ने उनका शोर सुनते गुस्से से गराते हुए कहा था। फ़हीम, फ़हीम किधर मर गए हो, मुझे निकलने तो देते बाहर। फिर ये धमाका करते उसने चीखते हुए कहा था। मैं एक साथ कितने ही कह के गूंजे थे। हाँ हाँ, उसको हैरत हुई थी। पागल हो तुम, दिमाग सेट है तुम्हारा? मेरी जान पर बनी हुई है, इस धुएं से मेरी आंखें नहीं खुल रही और तुम कह के लगा रहे हो। बस इतने से ही डर गए मिस्टर बिरबल? अभी तो इम्तिहान बाकी है। पर ज़ोरदार कहके की आवाज़ उसके कानों में गूंजी। फिर कौन? उसने मनूस सी आवाज़ परेशान होकर पूछा। तेरा बाप, तुझे क्या लगा तू इतनी आसानी से आकर मेरी आंखों के सामने मेरी ही बहन को लेकर जाएगा और मैं तमाशा देखूंगा? क्या समझा था तूने? मैंने चूड़ियाँ पहन कर रखी हैं, उसने घबराते हुए कहा था और एक झटके में उस तक पहुंचा था। वो जोइशा की टांगें उसके सीने पर बुरी तरह मारते उसे धक्का देते हुए धुएं में ही बाहर भागा था और अपनी अपनी जीप में जाकर बैठा था। सिक्योरिटी फॉलो हिम! वो तेज़ी से उसके पीछे ही लपका था, मगर तब तक वो गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। हाइसम भी अपनी पुलिस मोबाइल में बैठा हुआ था और उसके पीछे वो लगा दी उसने। वो ट्रैफिक में बड़ी तेज़ी से गाड़ी इधर से उधर चला रहा था। इतनी गाड़ियों में खतरनाक तरीके से जगह बनाते हुए बार बार अपनी गन से पीछे फायर कर रहा था। पुलिस सड़क पर जैसे किसी एक्शन थ्रिल मूवी का सीन चल रहा था। इर्द गिर्द के मोटरसाइकिल सवार अपनी जान बचाने के लिए कहीं गोली ना लग जाए अपनी रफ्तार आहिस्ता करते डगमगा रहे थे और वह बगैर बगैर किसी की जान की परवाह किए अपनी जीप जन से ले जा रहा था। सर, हमें फायर करना होगा वरना वो ले जाएगा मैडम को, हासिम के साथ पुलिस इंस्पेक्टर ने कहा। नहीं, पब्लिक प्लेस पर हम फायर नहीं करेंगे, किसी भी गुनाह की जान चली गई तो तुम उसे फॉलो करो, कितनी दूर भागेगा वो और कहाँ जाएगा भागकर, हायसम ने हुक्म दिया था। सर, वो माइंड का बड़ी फुर्ती से यूज़ कर रहा है, वो हमें इस ट्रैफिक में फंसाकर चकमा देकर निकलना चाहता है, साथ ही इंस्पेक्टर ने कहा था। तुम फोकस रखो अपना, वो हाथ से निकलना नहीं चाहिए, वो हाथ से निकल गया तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं करूँगा। मैं आज उसको केफर किरदार तक पहुँचा कर ही रहूँगा, ऐसे सज़ा दूंगा कि उसकी 7 पुश्तहानों की बेटियों की इज्जत की ज़रवार डालने से पहले सोचेंगी। शिट सर, उसने गाड़ी लेफ्ट साइड वाली गली में डाल लिया, साथ ही इंस्पेक्टर ने अफसोस किया। तुम भी उसी तरफ लो, पीछा करो, गाड़ी अंदर कर लो गली के और तुम दोनों बाहर निकलो, भागते हुए फॉलो करो उसकी जीप को। उसने पीछे बैठे हवलदार को गाड़ी से उतरने का कहा और अपनी साथी इंस्पेक्टर को मजीद हदायत दी थी। फिर जीप से मोबाइल निकाल कर नंबर डायल किया था। हेलो, यहाँ पार्लर पर एक मिस हैप हो गया है, मैं बाकी बात तुम्हें बाद में बताऊँगा। वहाँ
फ़ाहा और इशाले उन्हें देखो जाकर। कुछ पुलिस मेंबर्स भी वहीं पर ही हैं। वहाँ पहुँचकर मुझे उनकी हैरत की इत्तला करो जल्दी, हमारे पास वक्त नहीं है। उसने जल्दी-जल्दी बोलते हिसाब से कहा परेशान ज़दा लहजे में। क्या हुआ? क्या है? कुछ बताओ तो सही, क्या हुआ है? पार्लर पर इशू, फ़ाहा ठीक तो हैं? और ज़ोशा भी तो वहीं थी ना? देखो यहाँ अभी इन सब बातों का वक्त नहीं है, मैं ये सब बताऊँगा, ट्रस्ट मी। फ़िलहाल तुम पहुँचो वहाँ और इशाल और फ़ाहा को किसी सेफ जगह पर लेकर जाओ, बाकी बातें बाद में होंगी, अभी जाओ। उसने जल्दी-जल्दी कहते हुए फ़ोन रखा था। वो रहा, वो पिछली तरफ मुड़ रहा है, जल्दी करो। हासिम ने तकरीबन बाहर निकलते हुए कहा। यस सर, मुझे लग रहा है उसकी जीप खराब हो गई है, शायद इसलिए उससे मोड़ी नहीं जा रही, सर्किल इंस्पेक्टर ने कहा। रुको रुको, हासिम कहती गन हाथ में पकड़े निकला और बाहर और तेज़ी से उसके जीप के पास पहुंचा। सॉरी सर, जब हम पहुंचे तो जीप यहाँ खाली खड़ी थी और वो इसमें नहीं थे, एक हवलदार ने कहा। व्हाट? कहाँ गया वो? हासिम के रंग उड़े थे। सर, हमने बहुत फॉलो किया, हम हर जगह तलाश कर चुके हैं, मगर वो कहीं नहीं मिला हमें। जुइशा नहीं, उसकी आंखों में आंसू आ गए। तुझे कहा था ना, गद्दारी करने वाले लोग मुझे पसंद नहीं। तुझे क्या लगा अरसम सुल्तान चौधरी ने तुझे छोड़ दिया? तुझे क्या लगा मैं तुम्हारे दिमाग तक नहीं पहुंचा? अरसम सुल्तान चौधरी नाम है मेरा। मैंने तो आज तक अपने दुश्मन को नहीं छोड़ा, जबकि तूने तो बहुत बड़ी गलती की है। तो मेरी बहन और मेरी इज्जत तक पहुंचा। मेरी बहन को वर्गलाया तूने और फिर उसके ज़रिए मुझ तक पहुंचने की कोशिश की। तुझे छोड़ा नहीं था, मैंने तुझे जाने के लिए इसलिए कहा था कि तेरे ज़रिए मैं इस फसाद की जड़ तक पहुंच सकूं जिसके पीछे लग कर तूने ये सब किया। उसने ज़ोरदार घोंसा मारा था, उसके मुंह पर टांग उठाकर उसके मुंह पर मारी थी। वो इस वक्त एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर थे, उसे रस्सियों से बांधा हुआ था अरसम ने, और खुद सिगरेट पीते उस पर पे दर पे वार कर रहा था। चल तो बता बीरबल कौन है? अगर ये आइसम का दुश्मन है तो ये तीसरा बंदा बीरबल कौन है? उसने मोमिन के सामने से पीछे हटते उसकी दूसरी तरफ बंदे फ़हीम के मुंह पर टांग मारते हुए पूछा था। देखिए सर, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं किसी के लिए काम नहीं करता, प्लीज़ छोड़ दे मुझे। ओह अच्छा, तुझे कुछ नहीं पता? फिर तो उससे ये क्यों कह रहा था कि बिरबल उसकी जान का दुश्मन है और संफा और हासिम के साथ साथ वो तुझे भी मार देगा? रात जब उसने मोमिन को छोड़ा था तो उससे पहले उसने अपने कुछ बंदे उसके पीछे लगा दिए थे, जिन्होंने कुत्तों की तरह की बू सूंघते उसकी हर हरकत पर नज़र रखी। वो जानता था कि वो उसके सामने बैठकर कभी भी उसे सच नहीं बताएगा। वो ये भी जानता था कि मोमिन एक मंझा हुआ खिलाड़ी है और मंझे हुए खिलाड़ी हमेशा टीम वर्क में काम करते हैं, यानी 1 और 1 11। इसलिए उसने हासिम की और अपनी दुश्मनी का कार्ड इस्तेमाल करके उसे ट्रैप किया ताकि उस 11वें तक पहुंच सके, वरना उसे अपनी दुश्मनी या हासिम से बदला लेने के लिए किसी दूसरे शख्स की क्या ज़रूरत थी। वो अपने राज किसी के सामने इश्कार करने वालों में से नहीं था। वो अरसम सुल्तान चौधरी था, एक ऐसा मंझा हुआ शिकारी, एक ऐसा शेर जो सोया हुआ बेघर आता था, कैसे चुप बैठ सकता था वो? उसकी दुश्मनी का मामला वो खुद निभाता था। फ़हा के मुंह से जब उसने मोमिन का उसे रात डोना को मारते दोबारा नाम सुना और उसके चेहरे पर बेबसी देखी कि हासिम से प्यार करने के बावजूद वो मोमिन के सामने इतनी बेबस हो गई थी कि उसके जाल में फंसती चली गई थी, तो उस रात ही उसने ये सोच लिया था कि हासिम से बदला लेने से पहले वो उस मोमिन का सच सामने लाएगा। फिर जब वो हॉस्पिटल पहुंचा दोबारा फ़हा को डराने धमकाने तब भी उसे खबर मिली थी, और फिर वो जब हॉस्पिटल से अपने घर गया, रात घर गुजारने के बाद सुबह जब वो बीरबल से मिलने के लिए उसके मखसूस ऑफिस की तरफ रवाना हुआ तो अरसम को उसके बंदों ने इतला दी थी वो उस रोड पर है और उस तरफ जा रहा है। उसी दौरान अरसम भी किसी काम से उसी रोड पर ही था जब ही उसने मोमिन की गाड़ी का पीछा करना शुरू कर दिया था। जब वो उसकी गाड़ी का पीछा करते एक गंजान आबाद इलाके की तरफ बढ़ा, कुछ फासले पर जाकर मोमिन ने गाड़ी रोकी थी और फिर गाड़ी से उतरा था जब ही सामने गेट से फ़हीम निकला था। मोमी ने फ़हीम से कहा कि वो बिरबल से मिलना चाहता है, तो फ़हीम ने उससे कहा कि वो कुछ बड़ा प्लान कर रहा है रात में और बहुत जल्द वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा, और अभी भी वो इस मकसद के लिए ही जा रहे हैं, और अगर इस वक्त उसको बिरबल ने देख लिया तो वो अरसम और फ़ाहा और हासिम के साथ साथ उसे भी मार देंगे। अरसम देख रहा था कि उसने काफ़ी बहस की और फिर मोमिन गुस्से से अपनी गाड़ी में जाकर बैठ गया था। उसी दौरान अरसम ने कॉल करके अपने मातहतों को मोमिन को किडनैप करने का कहा और साथ पीठ और से खड़े होकर ही फ़हीम की पिक्चर लेकर उसे किडनैप करने का कहा। फ़हीम एक मुर्दा औरत की लाश के साथ दूसरी गाड़ी में था, जबकि बिरबल एक अलग जीप में। दोनों के दरमियान ये तय हुआ था कि फ़हीम पहले निकलेगा और बिरबल 10 मिनट बाद में। जब फ़हीम वहाँ पार्लर पहुँचकर मखसूस जगह पर वो लाश रखवा देगा तो बिरबल को ओके का सिग्नल देगा। फिर बिरबल अंदर जाकर जोशिया को बाहर निकालेगा और फिर वो बम फेंक देगा पार्लर में। मगर हुआ इसके बरक्स, जब वही मुर्दा औरत की लाश के साथ पार्लर के रास्ते पर गामजन था तो उसी दौरान अरसम के साथियों ने उसे अगवा कर लिया और फिर उसे लेकर उस अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग पर आ गए जहाँ मोमिन पहले से ही रस्सियों में बंधा अरसम से मार खा रहा था। लगता है तो ऐसे नहीं बकेगा। बता मुझे, उस औरत की लाश कैसे आई तेरी गाड़ी में और क्या करने जा रहे थे तुम मेरे फ़ाहा और हासिम के साथ?
फ़हीम, अगर तूने एक लफ्ज़ भी बका तो ये तुम जानते हो कि मैं यहाँ से किसी तरह निकल जाऊँगा, और अगर मैं ज़िंदा बच गया तो मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। साले, कुछ मत बोलना उसके आगे, और ये सिर्फ़ हमें डरा रहा है, हमें मार नहीं सकता। मोमिन ने फ़हीम को लड़खड़ाते लहजे में तंबीह की थी, जबकि मुँह पर पड़ने वाले घोंसों की वजह से उससे बोला भी नहीं जा रहा था। हाँ हाँ साले, कितनी खुशफ़हमी है ना तुझे। एक बार बक तू इस बिरबल की जगह, उसका पत्ता, उसका निशान, फिर मैंने तुझे अगली सांस भी लेने दी तो कहना। और उसने बेदर पे अपने शूज़ के सख्त वार मोमिन के पेट पर मारे। सर कोई आ रहा है, नीचे कोई आदमी ब्लैक मास्क में एक लड़के को उठाकर ला रहा है, और वो यहाँ टॉप फ्लोर पर ही आ रहा है, तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ। असलम के मातहत ने उसे इतला दी, उठाओ उन्हें और इस कमरे में बंद करो, उनके मुंह बंद करके, उनकी आवाज़ ना निकले या किसी किस्म का शोर ना हो, वरना मैं तुम सबको इस बिल्डिंग से धक्का देकर मार दूंगा। उसके मातहत बड़ी फिरती से उन दोनों को सामने अंडर कंस्ट्रक्टेड रूम में ले गए थे। अच्छी तरह उनके मुंह बांध दिए थे ताकि वो शोर ना कर सकें। जबकि अरसम खुद पिलर के पीछे छुप गया था। बिरबल तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ, हामता हुआ टॉप फ्लोर पर जोइशा को बाहों में भरे ऊपर आया था और उसे ज़मीन पर लटाया था। वो रेड लहंगे में सजी सवरी जेवर पहने, नाजुक जान आंखें मूंदे दुनिया माफिया से बेखबर ज़मीन पर बेसुध लेटी हुई थी। मांग टीका और झूमर ढलक कर साइड पर गिरे थे। नाक में पहनी गोल नोज लिप और नोज़ रिंग लिपस्टिक ख़राब कर चुकी थी। अरसम ने पिलर की आड़ में अपनी मोहब्बत को यूं तरबतर हालत में देखा था तो गुस्से से मुठियाँ भींची थी, जबकि जबड़े तन गए थे। जोइशा, जोइशा उठो, मुझे जल्द से जल्द गाड़ी का बंदोबस्त करना होगा, यहाँ रुकना सेफ नहीं है। बिरबल ने जोइशा के चेहरे को थपथपाते हुए कहा। इस लड़की का जोइशा से क्या लिंक हो सकता है? देखने में तो ये मर्द लग रहा है, फिर लड़कियों जैसी आवाज़। मोमिन अगर जोइशा से मोहब्बत करता है तो ये लड़की नुमा मर्द यहाँ क्या कर रहा है? कहीं ये मोमिन का प्लान तो नहीं था कि वो उसके हाथ जोइशा को अगवा करवाए? कहीं बिरबल यही तो नहीं? उसने कुछ सोचते हुए धीमी आवाज़ में कहा था, और फिर बिजली की तेज़ी से बाहर निकला था और फ़ोन पर नंबर डायल करते बिरबल के सर पर बंदूक तानी। हैंड्स अप, हिलने की कोशिश भी मत करना, मास्क उतारो अपना। अरसम ने करख्त लहजे में उसके सर पर गन का दबाव बढ़ाते हुए कहा था। तभी बिरबल ने नीचे बैठे ही उसकी टांग पर अपने शूज़ से चाकू निकाल कर वार किया था और दूसरे लम्हे उसके पेट पर वार करके नीचे फेंका था। अरसम की गन दूर जा गिरी थी और वो खुद भी मुंह के बल ज़मीन पर गिरा था। इससे पहले कि बिरबल उसकी गन उठाता, फिजा में आवाज़ गूंजी और वो गोली सीधी जाकर बिरबल की टांग पर लगी। पकड़ो इसे, हासिम ने बुलंद आवाज़ में अपने साथी इंस्पेक्टर उसको हुक्म दिया था। जब भी वो बिजली की तेज़ी से पहुंचे इस तक और उसे एक झटके से खींच कर खड़ा करके उसकी दोनों तरफ खड़े करते हुए उस पर गन्स तानी थी। वो लोग उसे जोइशा को ढूंढते ढूंढते इस अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग की तरफ गए, और ऐसे ही हासिम की छठी हिस्स ने उसे कहा था कि वो एक बार इस बिल्डिंग के कोने कोने को चेक कर ले। और फिर जैसे ही वो ऊपर पहुंचे, अरसम और बिरबल को ऐसे जकड़ते देख उसने फ़ौरन से पहले उसकी टांग पर गोली मारी थी, और उसी वक्त हासिम ने इंस्पेक्टर ने उसे पकड़ा था। अरसम ने आगे बढ़कर उसका मास्क खींच कर नीचे फेंका था। छोड़ो मुझे, छोड़ो, ये तुम अच्छा नहीं कर रहे। हाइसम, बिरबल ने फड़फड़ाते हुए कहा। तुझे छोड़ना नहीं, तुझे मैंने मौत के घाट उतारना है। हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी को हाथ लगाने की? उसके करीब जाने की तैश में आते उसने पे दर पे न जाने कितने मुक्के उसके मुंह पर मारे। जोशा बेटा, तुम ठीक तो हो ना? जोशा, जोशा, हाइसम ने उसके पास बैठे उसका मुंह थपथपाते हुए कहा। जाओ पानी लाओ प्लीज़। अरसम भी उस तक आया था और अपने किसी कारिंदे को कहा था जो थोड़ी देर में नीचे उसके गाड़ी से पानी की बोतल लेकर आया था। उसने कितने छींटे मारे थे जोशा के मुंह पर, मगर उसने आंख नहीं खोली थी। बेसुध है ऐसे को जगाना। कुछ देर बाद इसे खुद ही होश आ जाएगा, और फिर मैं तुम सबके सामने अपनी मोहब्बत। इससे पहले कि वो अपने अल्फाज मुकम्मल करता, फिर से अरसम गुस्से में फंकारता उसके सर पर पहुंचा था और उसके पेट पर लातें मारनी शुरू कर दी थी। अरसम प्लीज़, ये कानून का दुश्मन है। इसे कानून का दुश्मन मेरी ज़िंदगी, मेरी मोहब्बत पर हक जताने वाला सिर्फ और सिर्फ मेरा दुश्मन है। उसने हाइसम की बात काटते हुए कहा था। फ़हीम कहाँ है? बिरबल, हाइसम ने अरसम की बात सुनकर पूछा था। जानता भी होगा तो तुम्हें नहीं बताऊंगा, क्योंकि दुश्मनों से हाथ नहीं मिलाता मैं, बिरबल ने कहा था। तुम जलील इंसान, तुमसे हाथ कौन मिलाना चाहेगा? मुझे मोमिन का एक बार बता बता दो, फिर मैं तुम दोनों को ही एक बार में ही मौत के घाट उतार दूंगा। वो गराया था उस पर। मोमिन और फ़हीम मेरे पास हैं, लाओ इनको बाहर। अरसम ने अपने मातहत को कहा था और वो कुछ देर बाद मोमिन को ले आया था। फ़हीम, तुम यहाँ कैसे पहुँचे? हासिम ने आगे बढ़कर पूछा था। सर, ये अरसम सर ने मुझे पकड़वाया था, मैंने अल्लाह की कसम कुछ नहीं बताया किसी को, फ़हीम ने रोते हुए कहा। अरसम भाई, आप ठीक तो हैं? जोइशा भाभी, उनको क्या हुआ? ये होश में नहीं आई क्या? वहाँ भागते हुए आई थी। उन तक और अरसम के गले लगते ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। आई एम सॉरी हासम। जैसे इसको होश आया उसने एक ही रट लगाई हुई थी, रोई जा रही थी। मुझसे उसका रोना नहीं देखा गया, इसलिए मैंने तुमसे लोकेशन झूठ बोलकर मंगवाई थी, एहाब ने शर्मिंदा होते हुए कहा था।
ज़ोइशा تم ٹھیک ہو؟ ارحم نے ज़ویشہ کو ہوش آتے ہوئے دیکھ اس تک پہنچتے ہوئے کہا، جو ہوش میں آتی ہچکی سے رونے لگی تھی۔ ارسم نے اس کی حالت دیکھ کر نفی میں گردن ہلائی تھی، یعنی ہر وقت رونا دھونا۔ بس میرا بچہ بھائی پاس ہے نا، ہائیسی پاس ہے نا اپنی گڑیا کی؟ ارسم نے ذویشہ کے گلے لگتے ہوئے اسے ریلیکس کرتے ہوئے کہا، بھائی یہ اس نے مجھے مارا، اس نے یہ ہر بار مجھے مارتا تھا، راتوں کو آتا تھا میری نیک پر بی لکھتا تھا، مجھے ٹارچر کرتا تھا، آئی ہیٹ ہیم۔ وہ روتے ہوئے سامنے کھڑے بربل کو دیکھتے کہہ رہی تھی، اور پھر اس نے روتے ہوئے پچھلے 2 سالوں سے لے کر اب تک اس نے جو ذویشہ کے ساتھ کیا اور پھر کیسے فاحہ کو بلیک میل کیا تب سب بتایا تھا۔ بس بچہ آپ نہیں رونا، آپ بھی ہمارے چنگل میں ہے، فہیم کو چھوڑ دو۔ ارسم یہ دشمن نہیں دوست ہے، فہیم کو پہلے دن سے ہی میں نے انڈر ورلڈ سیریل کلر بنوا کر بیربل کے پیچھے لگایا ہوا تھا، وہ بیربل کے ساتھ ملا ہوا تھا اس لیے وہ میرا بندہ تھا، مگر مجھے بیربل کے ساتھ مومن کی بھی تلاش تھی، کیونکہ میری انویسٹیگیشن کی کافی حد تک جو کڑیاں ہیں وہ مومن سے جا کر مل رہی تھی۔ پتہ ہے فہا، پہلی بار مجھے مومن پر سیریل کلر ہونے کا شک کب ہوا؟ جس روز تم اپنی پھپھو کو لے کر اس کے گھر گئی تھی، میں نے چپکے سے تمہارے بیگ کے سٹون کے ساتھ کیمرہ نصب کر دیا تھا، جو ویڈیو کے ساتھ ساتھ وائس بھی فراہم کر رہا تھا۔ دوسرا شک تمہاری ایک دم سے انویسٹیگیشن کا رخ بدلنے پر ہوا، اور تب میری یقین کو مہر لگ گئی تھی، مگر میں سب کچھ ایک دم سے سامنے لا کر بگاڑنا نہیں چاہتا تھا، میں ہر چیز وقت کے ساتھ چاہتا تھا ایک طریقے سے، مگر میں چاہ کر بھی مومن کے سراغ تک نہیں پہنچ پا رہا تھا، کیونکہ میں جانتا ہی نہیں تھا کہ مومن ارسم کی قید میں ہے۔ اس نے مومن کے پاس رکتے ہوئے کہا، تو کیا یہ سیریل کلر ہے، وہ سیریل کلر جس نے تمام لڑکیوں کے قتل کیے ہیں؟ ایہاب نے حیرانگی سے پوچھا۔ ہاں ہوں میں یہ سیریل کلر، مگر مجھے سیریل کلر تم نے ہی بنایا ہائسم، تم نے۔ اس دن تم کلاس کے سامنے بیربل کے انسلٹ نہ کرتے تو آج میں بھی فریق کے ساتھ اچھی زندگی گزار رہا ہوتا، مگر تم نے سب برباد کر دیا، تم نے انسلٹ کی بیربل کی، سب کے سامنے اس نے گھر جا کر اپنی جان لینے کی کوشش کی، اور پھر اس نے مجھ سے کہا کہ میں اپنی مردانگی کھو دوں۔ میں نے ایسا ہی کیا، میں بھائی کی محبت میں اندھا ہو گیا، اس بھائی کی محبت میں اندھا ہوا جو مجھے آج مارنا چاہتا ہے۔ میں نے بیربل کے خاطر اپنی مردانگی گنوا دی، مگر ایک طرف سکون تھا مجھے کہ فری میرے بچے کی ماں بننے والی ہے، مگر جب وہ میرے پاس آئی تو اس نے کہا کہ اس نے وہ بچہ ضائع کروا دیا، اس لیے کہ وہ شادی سے پہلے وہ بچہ نہیں چاہتی تھی۔ اس دن میں نے اپنی زندگی کی 2 بڑی نعمتیں کھوئیں، صرف اور صرف تمہاری انسلٹ کی وجہ سے۔ اس کے بعد میں نے فری کو بھی مار دیا جس نے مجھے پیار میں دھوکہ دیا۔ میں نے پھر اپنی تسکین کے لیے ہر اس لڑکی کو مارا جس کو میں نے پیار کے جال میں پھنسایا اور دھوکہ دیا۔ میں سب کو مارتا گیا برے طریقے سے، اور ایسا کرنے سے مجھے مزہ آتا گیا، اور پھر یہ میری عادت بن گئی۔ ہاں ہاں۔ اور پھر اس دن میں نے فہا کو دیکھا، اس پر دل آ گیا، پھر کبھی میں مومن بن کر ان کو تنگ کرتا اور کبھی بیربل بن کر، مگر لاسٹ منٹ پر اس ارسم کے بچے نے سارا کھیل بگاڑ دیا، ورنہ آج ذویشہ بیربل کی ہوتی اور فہا میری۔ یہ وہم اور خیال ہی رہنے ہیں تمہارے، اب تم لوگ یہاں سے بچ کر نہیں جا سکتے، اب پھانسی کا پھندا تمہارا مقدر بنے گا۔ اس نے مومن کا گریبان پکڑتے ہوئے کہا، تم انسان نہیں حیوان ہو، دل کر رہا ہے میں اپنے ہاتھوں سے تمہارا گلا دبا دوں۔ اور ہم نے اس کی گردن پر گوسا مارا، تم نے غداری کی نا میرے ساتھ، تم دیکھو آپ اپنا حال۔ ایک دم سے بیربل چلایا تھا اور اس نے پینٹ کی پاکٹ سے پسٹل نکالتے سامنے وار کیا تھا فہیم پر، مگر بر وقت وہ پیچھے ہٹا تھا۔ جب ہی بیربل ایک جست میں ذویشہ تک پہنچا تھا، اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا اور پھر پسٹل اس کی کان پٹی پر رکھی تھی۔ بیربل چھوڑ دو اسے، ارسم چلایا تھا، اس کے رنگ فک ہوئے۔ میری طرف کوئی بھی بڑھا تو میں اس گن کا ٹریگر دبانے میں 1 منٹ نہیں لگاؤں گا۔ بیربل مجھے بھی چھڑواؤ، مومن نے چلاتے ہوئے کہا، میری طرف سے جہنم میں جاؤ، تو مجھے اس وقت صرف اور صرف اپنی ذویشہ کو اور خود کو بچانا ہے۔ اس نے نفرت سے مومن کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، اور پھر فضا میں فائر کیا تھا۔ اس لمحے کارنر کے ایج پر وہ ذویشہ کو لے آیا تھا کہ ایک قدم بھی اگر پیچھے لیتا تو دونوں اتنی زیادہ اونچائی سے گر کر مر جاتے۔ اگر تم لوگوں نے خود کو ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو میں اسے لے کر یہاں سے کود جاؤں گا، ساتھ جی نہیں سکتے، ساتھ مر تو سکتے ہیں۔ اس نے گن پر ہاتھ کا دباؤ بڑھاتے ہوئے کہا تھا۔ ان سب کے چہرے کے رنگ اڑے تھے، ایہاب، ارحم، ارسم، ہائثم اور فہا، سب کے سانس اٹکے ہوئے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی مزید قدم بڑھاتا، ہائثم چپل کی طرح چپٹا تھا اس پر، مگر وہ ذویشہ کو لے کر پیچھے ہو گیا تھا، اور ہائثم کے قدم وہاں ہوا میں لہرائے تھے۔ کارنر سے سلپ ہو کر اس کا پورا جسم ہوا میں لہراتا نیچے جا رہا تھا۔ ہائی، فہا نے چیختے ہوئے پکارا تھا۔ نہیں نہیں ارسم بھائی، ہائی پلیز بچاؤ بھائی، ہائی کو، ہائی۔ وہ چیخیں مارنے لگی تھی۔ ارسم فہا کی حالت مرگ دیکھ کر تیر کی طرح تیزی کی طرح پہنچا تھا اور دیوانہ وار اسے پکارا تھا، میں ٹھیک ہوں ارسم، پلیز ذویشہ کو بچاؤ، میں سنبھالوں گا خود کو۔ ہوا کے دباؤ پر اتنی اونچی انڈر کنسٹرکشن بلڈنگ کے ٹاپ کو ایک ہاتھ سے تھامے وہ چیخ چیخ کر اپنی آوازیں اونچی کرتا کہہ رہا تھا، ہائی پلیز مت چھوڑنا اسے، میں آ رہی ہوں، میں بچا لوں گی تمہیں۔ ہاتھ چڑھا کر
ہاتھ پکڑو میرا۔ نیچے کو جھکتے فہا نے اس کے آگے اپنا ہاتھ کیا تھا۔ پاگل ہو فہا، گر جاؤ گی، ہٹو پیچھے۔ ارسم کی جان پر بنی تھی اس کو نیچے جھکتا دیکھ۔ مر جانے دے، ڈونٹ وانٹ ٹو لیو وداؤٹ ہائی، اس نے بہتے آنسوں سے بھرائی آواز میں کہا تھا۔ تجھے تو آج میں ایسا سبق سکھاتا ہوں، تیری نسلیں یاد رکھیں گی۔ یہاں نے چپل کی طرح جپٹے بیربل کے ہاتھ سے گن کھینچتے ہوئے کہا اور زوئیشا کو کھینچ کر پیچھے کیا تھا۔ تبھی پولیس انسپکٹرز آگے بڑھے تھے اور انہوں نے چاروں طرف سے اس پر ایک باری گنز تانی تھی۔ دو نے اس کے سر کے پیچھے گن رکھی تھی اور دو نے اس کے کندھے پر، جب ایک نے پسٹل اس کے پیٹ پر رکھی تھی۔ ذرا سی بھی یہ حرکت کرے تو بھون دو سالے کو گولیوں سے، ایہاب نے سبھی پولیس انسپکٹرز کو حکم دیا تھا۔ ارحم رسی ملی؟ ایہاب نے ارحم کی بے بس شکل دیکھتے ہوئے کہا، جس نے نفی میں سر ہلایا۔ ارسم، میری بہن کا بہت خیال رکھنا، ان دونوں کو زندہ مت چھوڑنا، میری بہن نے بہت تکلیفیں دیکھی ہیں، اس کو کبھی آنسو مت دینا۔ ہیثم کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ رفتہ رفتہ چھت کا کونا اس کے ہاتھ سے پھسل رہا تھا۔ موت بے حد قریب تھی اور ہوا کے دباؤ میں اس کا پورا جسم بری طرح لہرا رہا تھا، جس کو اب مینٹین کرنا اس کے بس میں نہیں تھا۔ نہیں آئی، پلیز ڈونٹ ڈو، پلیز تھوڑی دیر اور پلیز پکڑے رکھو اس کو۔ ایہاب بھائی، ارحم بھائی پلیز کچھ کرے، میں ہاتھ جوڑتی ہوں، میں مر جاؤں گی، پلیز میرے بھائی کو بچائیں پلیز۔ اس نے پاگلوں کی طرح روتے ہوئے گڑبڑاتے ہوئے منت کی تھی۔ آئی پرومس یو فہا، کچھ نہیں ہوگا۔ ہیثم کو ارسم کا دل تڑپ گیا تھا اس کی کنڈیشن دیکھ کر۔ فہا، آئی لو یو، اسٹل لو یو، اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اس کے چہرے پر فہا کے جھکی ہوئی آنسو گرے اور اس نے اس کے آنسو کو اپنے لمس میں جذب کیا تھا تو اس کے آنسو کو بے مول ہونے نہیں دیا تھا۔ یہ تار ملی ہے۔ ہیثم، ہولڈ کرو اسے دوسرے ہاتھ سے۔ ارسم نے یہاں وہاں ڈھونڈا تھا، تیزی سے نیچے گیا تھا اور وہیں سے سیڑھیوں کے پاس وائرنگ والی بجلی کی تار ملی ہے، جسے وہ تیزی سے لیے اوپر کی طرف آیا۔ ایہاب، اسے ڈبل کر کے نیچے پھینکو، اس نے وائر کو تیزی سے کھولتے ہوئے کہا۔ فہا اور زوئیشا نیچے کی طرف جھکی روتی جا رہی تھی۔ ایک نے مسلسل ہائی کی گردان لگائی ہوئی تھی اور دوسری ہائی کے ساتھ ہی جیسے موت کے دانے کھڑی تھی، گہرے شوق میں فقر رنگ کے ساتھ اپنے بھائی کو اتنی اونچائی سے لٹکا بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ وہی بھائی جس نے اس کی جان بچانے کے لیے اپنی جان کی بے پرواہ نہیں کی تھی۔ اس نے وائر ڈبل پکڑ کر نیچے کی طرف پھینکی۔ ارحم نے وائر کا ایک سرا ایک بڑے سیمنٹ سے بھرے ڈرم کے گرد باندھا تھا۔ فہیم اور ارحم نے آگے جا کر مضبوطی سے پکڑا تھا وائر کو۔ کوئی فائدہ نہیں، اتنی پتلی تار سے تم لوگ میرے سالے کی جان نہیں بچا سکتے۔ بیربل ان کا تماشا دیکھ کر زور زور سے ہنسا تھا۔ فی الحال انہوں نے اسے اگنور کیا تھا، کسی بھی طرح کر کے انہیں سب سے پہلے ہیثم کو بچانا تھا۔ بیربل، اگر میں یہاں سے زندہ بچ گیا تو سب سے پہلے تمہارا قتل کروں گا، مومن نے نفرت سے بیربل کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، کیونکہ اسے بھی ان سب کے تماشے سے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا۔ اس کی بلا سے کل کا مرتا ہیثم آج مرے تو ابھی اس کی فہا کی جان چھوٹ جانی تھی اس سے۔ ہائی، تار کو پکڑو، فہا نے زوردار آواز میں کہا۔ اس کے پکار پر وہ جیسے ہی تار کو پکڑنے لگا، تار ہوا سے ہلتی پری ہو جاتی۔ وہ پھر پکڑنے کی کوشش کرتا، پھر وہ پتلی سی تار ہوا سے ہلتی پرے کھسک جاتی۔ یہ نہیں پکڑی جا رہی۔ ارسم، میرا ہاتھ پھسل رہا ہے، میں زیادہ دیر نہیں یہاں پہ رہ پاؤں گا۔ اس نے اپنی آواز اونچی کی۔ ارحم، پیچھے سے وائر کھولو، اسے فور ٹائپ ریپ کرو جلدی، اس نے ارحم کو اگلا حکم دیا۔ ایہاب نے وائر کا جھولتا سر آگے سے 4 ٹائم ڈبل کیا، پھر تیزی سے ارحم اور فہیم کے ساتھ مل کر باندھا تھا پیچھے سے۔ ارسم نے دوبارہ وائر پھینکی تھی، جسے تیسری کوشش کے بعد ارحم نے پکڑ لیا تھا۔ وائر پکڑتے ہی اب وہ پورا اس وائر کے رحم و کرم پر آ گیا تھا۔ ارسم، پیچھے آؤ، ہم سنبھال نہیں پا رہے، ارحم نے تیزی سے کہا۔ زوئیشا، کم ہیئر فہا ہیثم کو بولا، اپنا وزن کم سے کم وائر پر ڈالے اور رفتہ رفتہ آگے کو سر کے۔ اس نے پیچھے کی طرف رسی کھینچتے ہوئے کہا، جاؤ زوئیشا، انہیں ضرورت ہے تمہاری، جتنے لوگ رسی کو کھینچیں گے اتنی جلدی ہم ہائی کو بچا پائیں گے۔ فہا کے ساتھ بیٹھی روتی زوئیشا کو کہا تھا۔ نہیں، مجھ سے نہیں ہوگا، کانپتے جسم کے ساتھ کہا تھا اس نے ان چاروں کو آگے پیچھے تار کو کھینچتا دیکھ کر۔ زوئیشا پلیز جاؤ، ہمت سے کام لو، اس نے التجا کرتے ہوئے کہا تھا اور جب ہی وہ اس کی التجا سن کر کانپتے قدموں کے ساتھ اٹھی تھی۔ ہائی، وائر پر اپنا زور کم لگاؤ، پیچھے سے ٹانگوں کی طرف سے آہستہ آہستہ اوپر کو آؤ، اس نے ہیثم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، جو اب وائر پر جھول رہا تھا اور رفتہ رفتہ اپنے ہاتھ اور ٹانگیں اوپر کی طرف لے جاتے اوپر ہو رہا تھا۔ وہ قدم اٹھاتی ان کی طرف بڑھی تھی۔ سب سے آگے ارسم کھڑا تھا، اس کے پیچھے ارحم، پھر ایہاب اور پھر فہیم۔ وہ آگے بڑھی تھی، ارسم کے قریب جا کر اس کے آگے کھڑی ہو کر وائر پکڑی تھی۔ اس کی پشت ارسم کے سینے کے ساتھ لگی تھی کہ ڈر کے مارے اسی وقت لہرا کر نیچے گری تھی اور بے ہوش ہو گئی تھی۔ ارسم نے افسوس میں اس کو نیچے گرتا دیکھ کر سر ہلایا تھا۔ مومن اور بیربل کا بلند قہقہہ گونجا۔ بھائی، تھوڑی اور کھینچے وائر اوپر کی طرف، فہا نے پیچھے مڑتے ہوئے کہا تھا۔ انہوں نے لاسٹ ٹائم زور لگایا تھا اور تھوڑا اور اوپر آتے ہیثم نے وائر چھوڑ کر دونوں ہاتھ چھت کے کونے پر رکھے تھے اور وہ چاروں وائر چھوڑ کر اس کی طرف بڑھے تھے اور اسے اوپر کو کھینچا تھا اور پھر وہ ان سب کی کوشش کے ذریعے موت کے منہ سے واپس آیا تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ ہائی ہائی، اس کے گلے لگے بچوں کی طرح وہ رو رہی تھی، اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں جکڑے۔ میں ٹھیک ہوں فہا، پلیز مت رو، اس کے گرد گھیرا تنگ کرتے اس نے اس کی کمر سے ہلائی۔ نہیں
तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं क्या करती, एहसास है कुछ तुम्हें? आई हेट यू, तुम मुझसे ज़रा प्यार नहीं करते, प्यार करते होते तो कभी भी ऐसे खुद की जान को मुश्किल में मत डालते। वो उसके सीने पर मुक्के प्रसादी हल्कान होती भीगी आवाज़ में कह रही थी। बहुत प्यार करता हूँ फ़ा, और उसका सबूत आज रात रुखसती के बाद अपने रूम में डिटेल में दूंगा। उसके हाथों को अपने हाथ में लेते दोबारा से उसे सीने में बीचे कान के पास सरगोशी की थी कि उसकी सांसें पल भर में रुकी थी। उसकी जानलेवा सरगोशी और जुबानी बात पर दिल एक अनजानी लय पर धड़का था। धड़कनों की एकदम शोर मचाया था और रुखसार एकदम धमके थे। इन धड़कनों के शोर को संभाल कर रखो, अभी पागल नहीं होना चाहता मैं, होश में रहने दो। कुछ कुछ बह गया तो बहुत बुरे ख्यालात कर दूंगा अपने साथ साथ तुम्हारी भी। उसके कान की लू को लबू से नरमी से छूते सरगोशियां करते हुए दूर हुआ था उससे, और जोशिया के पास पहुंचा था, जिसका सर अरसम गोद में रखे उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारकर उसे होश में लाने की कोशिश कर रहा था। जोइशा मेरा बच्चा, उठो भाई की जान। उसको आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोलता देख हाइसम ने उसे गले लगाते हुए कहा, हाइसी आप ठीक है ना? बाबा चले गए, मामा भी चली गई, आप भी छोड़कर मुझे जाने वाले थे तो मेरा क्या होता? मैं किसके सहारे जीती? हाइसी प्लीज़ प्रॉमिस मी, आप जहाँ भी जाएंगे मुझे साथ लेकर जाएंगे। जोइशा अपने भाई के बगैर कुछ नहीं है, आप ही मेरे बाबा हैं, भाई हैं। वो उसके सीने से लगी रोते हुए कह रही थी। भाई की जान, भाई ठीक है, और ये है ना अरसम, ये तुम्हारा मुझसे भी ज़्यादा ख्याल रखेगा, और अब यही तुम्हारा सब कुछ है। उसने बड़ी नरमी से अरसम के हाथ पर उसका हाथ रखते हुए कहा था, जिसे अरसम ने बड़ी मजबूती से दबाकर अपने गुस्से का इजहार किया था कि वो कराकर रह गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कौन सा खास पानी उसकी आंखों में जमा है जो हर वक्त रोने के बावजूद ख़त्म नहीं होता। क्यों आखिर वो इतनी डरपोक, इतनी बुज़दिल है? क्यों वो हालात का मुकाबला नहीं कर पाती? क्यों वो ऐसी है? उसने ऐसी बीवी तो कभी नहीं चाही थी। हमेशा उसे उसकी ख्वाहिश थी उसकी बीवी उससे कोई चार हाथ आगे की चीज़, जो हर किसी से लड़ने वाली, झगड़ने वाली, अपने हक के लिए आवाज़ उठाने वाली, कमज़ोर से कमज़ोर हालत में डट कर मुकाबला करके अगले इंसान का मुंह तोड़ देने वाली। उसकी बीवी बिल्कुल उस जैसी हो, हालत की ताबे ना होने वाली, बल्कि हालात को अपने ताबे करने वाली। और यहाँ उसे मिली भी वो, उससे मोहब्बत हुई जो एक वार को खींचने से पहले ही बेहोश हो गई। कितना कमज़ोर छोटा दिल था उसका। शायद उसके पास उसे अगर कोई चिड़िया भी उड़ जाती तो वो उसे भी देखकर सहम जाती। चिट्टा चिट्टा पे दरबे न जाने कितने ही वार किए थे थप्पड़ों के फाहा ने बीरबल के मुंह पर। क्या समझा था इतनी आसानी से मेरी मोहब्बत को मार दोगे, मुझसे छीन लोगे मेरे शोहर को? बेशक मेरा रब बहुत मेहरबान है, और तुम जैसे सफाकों के चेहरे एक ना एक दिन वो ज़रूर सामने लाता है। इसने चलाते हुए कहा था। गुस्से से हाँफते लगी थी वो। फ़ाह प्लीज़ जाओ एहाब, उन दोनों को लेकर घर जाओ। हाइसन ने फ़ाहा की और जोशा की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैं घर नहीं जाऊँगी जब तक ये दोनों जेल के सलाहों के पीछे नहीं होंगे। फ़ाहा ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, फ़ाहा घर जाओ, तुम दोनों, बारात का वक्त होने वाला है, फूफा परेशान हो रही होंगी, हम ये सब बखेड़ा निपटा कर आते हैं। भाई की जान, जिद नहीं, जाओ शाबाश। असलम ने उसके माथे पर बोसा देते प्यार से कहा। जवाब में वो सर हिलाकर जोशा की तरफ बढ़ी थी और उसका हाथ पकड़ा था। चले जोशा, परेशान मत हो, मैं साथ हूँ ना, कुछ नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा, जोशा को नरमी से समझाते हुए कहा उसने। जाओ यहाँ पर, हम घर जाओ, उनको लेकर मैं और हासिम संभाल लेंगे ये सब, अरसम ने उन दोनों को कहा। मैं ड्राइवर के साथ भेज देता हूँ उनको, यूँ तुम दोनों को अकेला छोड़कर जाना ठीक नहीं है, हाथ ने कहा। नहीं, अरहम का इशू इंतज़ार कर रही होगी, और हम चारों में से दो को तो पोपो के पास होना चाहिए। इधर की सिचुएशन संभालने के लिए देखना, हम जल्द ही तुम लोगों को हाल में मिलते हैं, परेशान मत हो, प्लीज़ जाओ, अरसम ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। सर ठीक कह रही हैं, मैं भी तो हूँ यहाँ, फ़हीम ने कहा। ठीक है, मगर अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई तो हमें कॉल लाजमी कर देना, अरहम ने कहा। जोशा, अगर तुम यहाँ से आगे एक कदम भी बढ़ी तो मैं जान से मार दूंगा तुम्हारे भाई को, बिरबल ने गिरजती आवाज़ में कहा। अच्छा चल मार, जा रही हूँ, वो चल आ मार, हारिसम ने उसके पेट पर लाते मारते हुए कहा। ऐसे मुझे बंदूक के जोर पर खड़ा करवा कर मार कर क्या साबित कर रहे हो तुम, कि तुम ताकतवर हो मुझसे? 6 बंदरों का सहारा लेकर मुझे मारने वाला ताकतवर नहीं, नामर्द ही हो सकता है, बिरबल ने हकारत से कहा था। तुझे क्या लगता है मैं तेरी इस बकवासियत से तुझे किसी खुले कुत्ते की तरह भौंकने के लिए छोड़ दूंगा? तो अपनी बातों से अपने भाई की इमोशनल ब्लैकमेल कर सकता है, मुझे नहीं। हाजिम ने उसके मुंह पर आप घोंसे मारे थे कि वो आदमू हुआ था और मुंह से खून निकलने लगा। कॉल करो अपने डिपार्टमेंट को, हायसम वो लोग उसे लेकर जाएं यहाँ से, ये मर जाएगा, ऐसे तुम कानून को हाथों में मत लो, अरसम ने उसे पीछे करते हुए कहा था। कौन सा कानून? इसके लिए मैं खुद ही कानून हूँ। मेरी गैर मौजूदगी में मेरे घर में मेरी बहन को डराता धमकाता रहा और मुझे भनक ना हुई, हाइसम ने फंकारते हुए कहा। मोमिन इसे असना में फ़हीम चीहा था। सर, मोमिन अचानक नीचे गिर पड़ा है और सांस नहीं ले रहा, फ़हीम ने गड़बड़ाते हुए कहा। और अरसम उस तक पहुंचे थे कि तेजी से खड़े होते मोमिन ने उन तीनों के मुंह पर लात मारते पीछे को गिराते गन पकड़ी और एक जुस्त में फ़हीम पर गन तानी थी और उसके बाजू पर फायर किया था। उसे छोड़ दो मोमिन, अगर उसे कुछ भी हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, हाइसम ने खड़े होते हुए कहा। बिरबल को मेरे हवाले कर दो, इसके बाद मैं खुद सरेंडर कर दूंगा। मैं अपने दुश्मन को खुद अपने हाथों से मौत के घाट उतारना चाहता हूँ। ये भाई नहीं, दुश्मन है मेरा, जिसने
نے ہر وقت میرا استعمال کیا اپنے مقصد کے لیے، جس نے مجھے ایک وحشی درندہ بنا دیا، جس نے مجھے میری زندگی کو تباہ کر دیا۔ مومن نے بھرائی آواز میں بیربل کو دیکھتے ہوئے کہا، ہاں ہاں میں نے تمہاری زندگی برباد کی، میں نے تم سے کہا تھا کہ تم اپنی زندگی برباد کرو، میں تمہارا ہاتھ پکڑ کر لے کر گیا تھا تمہیں۔ تم خود سوچو، اگر میرے بات کرنے سے تم ایموشنل ہو کر کوئی سنگین قدم اٹھاتے تھے تو اس میں میرا کیا قصور؟ میں نے تو نہیں کہا تمہیں ایسا کرنے کے لیے۔ خیر جو بھی ہے، تمہارے یہ انتہائی قدم میرے فائدے میں رہے، میرے لیے راستے بناتے گئے اور تمہیں اپنی طرح دیکھ کر میرے دل پر عجیب ٹھنڈک پڑتی تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح ہنستا چلا گیا۔ مجھے افسوس ہے کہ تم نے میرے پیار کا ناجائز فائدہ اٹھایا، مجھے افسوس ہے کہ تم میرے بھائی ہو، مجھے افسوس ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ ایک کوک سے جنم لیا۔ اس نے پتھریلے لہجے میں کہتے اس پر فائر کیا تھا جو اس کے پیٹ پر لگا تھا، وہ ڈگمگا گیا تھا۔ مومن پٹ دا گن ڈاؤن، حسن نے مضبوط لہجے میں غصے سے کہا۔ میری طرف جو بھی آگے آیا میں اس سب کو مار دوں گا، میں نے کہا نا کہ میں اسے مار کر خود کو سرنڈر کر دوں گا۔ اس نے دوسری بار گن کا رخ بیربل کی طرف کیا تھا۔ جب ہی پیٹ پر ہاتھ رکھے، بل نکلتے خون پر اپنا ہاتھ رکھے، اس نے پاس کھڑے انسپکٹر کے ہاتھ سے گن لیتے اس گن کا رخ مومن کی طرف کیا۔ اب سچویشن یہ تھی کہ دونوں بھائی ایک دوسرے کا نشانہ لیے کھڑے تھے، آمنے سامنے۔ دونوں کی آنکھوں میں ایک دوسرے کے لیے خون تھا، صرف اور صرف خون، وحشت تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بنے ہوئے تھے۔ اس وقت نہ مومن کو وہاں یاد تھی اور نہ ہی بیربل کو۔ زویشا، تمہیں سچ میں لگتا ہے تم مجھے مار دو گے تو یہ تمہاری بھول ہے۔ اس نے مومن کے دل کا نشانہ لیتے فائر کیا جو مومن کے دل کے آر پار ہوا۔ ہائثم آگے بڑھا تھا، سیکورٹی بھی، مگر ارسلان نے اشارہ کیا دیا اور ہائثم کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ارسلان چاہتا تھا جو جیسے ہو رہا ہے ویسے ہونے دو۔ وہ جانتا تھا کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے۔ جب ہی مومن نے بھی گولی کی تکلیف محسوس کرتے دل پر ہاتھ رکھتے بیربل کی کن پٹی کا نشانہ لیتے اس کے دماغ پر فائر کیا تھا اور بھاگتا ہوا اس کا گریبان پکڑا، اس کے ساتھ اتنی اونچائی سے نیچے گرا۔ ہائثم ہونک رہ گیا۔ وہ دونوں بھائی ایک دوسرے کی جان کے دشمن بنے، ایک دوسرے کی ہی جان لے گئے تھے، ایک ساتھ دنیا میں آنے والے، ایک ساتھ دنیا سے رخصت بھی ہو گئے تھے۔ کیا لکھا تھا دونوں کی قسمت میں؟ اس میں کسی ایک کا قصور کب تھا؟ اپنے اعمال کے۔ وہ خود ہی تو قصوروار تھے۔ ایک نے خدا کی رضا میں راضی ہونے کے بجائے ان رضاؤں کو اپنے ہی خلاف کر لیا، اپنی خونی رشتے میں نفرت کا بیج بو کر محبت کا پانی ڈال کر اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا، اور پھر نہ مقصد حاصل کر سکا، نہ محبت اور نہ ہی آخرت کی سرخوری۔ دوسرے نے رب کی طرف سے عطا کردہ ساری نعمتوں کو خود ہی ہاتھ سے پھسلتی ریت کی طرح مانند گوا دیا، اور رفتہ رفتہ اپنے اندر حیوانیت بھرتا ایسا حیوان بنا کہ پھر اسے صحیح غلط میں کوئی فرق نہ دکھا، کوئی فرق نہ نظر آیا کہ وہ کتنی مظلوم ماؤں کو اجاڑ گیا، کتنی بے دردی سے قتل کر گیا، ان تمام بے قصور لڑکیوں کو جنہوں نے کسی جذبے کے تحت بہہ کر اس سے محبت کر لی تھی۔ شاید اس کا انجام اس سے بھی بدتر ہونا چاہیے تھا، مگر کیا اس سے بدتر اس کا کوئی اور انجام ہو سکتا تھا؟ جس نے اس بھائی کے ہاتھوں دھوکہ کھایا، جس کی محبت کو وہ سانس سمجھتا تھا، جس کی محبت کو خدا سمجھ کر پوجتا تھا، وہ جس کے ساتھ ہنستا تھا، جس کے ساتھ روتا تھا۔ سچے جذبوں کی پامالی اندر تک روح کو تار تار کر دیتی ہے، ایسا گھاتک وار کرتی ہے کہ انسان ان لمحوں کو کوستا ہے جن لمحوں میں اس نے اپنے کسی بے پرواہ رشتے کے ساتھ بے عیب سچی کڑی محبت کی ہوتی، جس رشتے کو اس نے وہ سب سونپا ہوتا ہے جس میں سب سے اوپر اعتبار ہوتا ہے، مگر اسے اس ہی رشتے سے دھوکہ ملا۔ اس کے خود کے بھائی نے اسے ہر موقع پر صرف اور صرف استعمال کیا۔ یہ سچ ہے، وہ خود اپنے ہاتھوں حیوان بنا، مگر اسے حیوان بنانے میں راہیں کس نے ہموار کی؟ وہ ان نازک لمحوں میں اس پر حاوی ہوتا رہا جن نازک لمحوں میں اس نے بگڑنے کے، اس کی بربادی کے زیادہ چانسز تھے، اور پھر وہ اپنے تربت دل کو، اپنی حیوانیت کو کوئلہ کرتا گیا، ایسا کالا بھربھرا جلا کوئلہ جس کے کوئلہ ہونے پر، جس کے ختم ہونے پر کبھی افسوس نہ ہوا ہو۔ جب اس کی دادی کو پتہ چلا تھا کہ ایک ہی کوکھ سے دو الگ الگ جنس کے بچے پیدا ہوئے ہیں تو اس نے اس کا نام مومن رکھا تھا کہ مومن اپنے پاؤں پر کھڑا ہو، ثابت قدم ہو تو شیطان کے وار سے خود کو بچا کر سرخرو ہو جاتا ہے۔ مومن بہکتا نہیں ہے، مومن کے دل کی مضبوطی کفر پر کاری وار ہوتا ہے۔ وہ چاہتے تھے کہ وہ ایسا بنے، پکا اور سچا مومن، ایسا مومن جو اپنے بھائی کو دنیا کے ہر ستم سے بچا کر اس کا مٹی کا دل سونے کی طرح چمکا دے۔ جب جب وہ دکھی ہو، رنج میں مبتلا ہو، اس کے دل کو ٹھیس پہنچے، وہ دنیا کی تیز وار سہ کر خود کو برائی اور بدلے کی آگ میں جھونکنے لگی، تب تک مومن اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے سیدھی راہ پر لے آئے، اس کے بھٹکے قدموں کو سیدھی راہ دکھائے، اپنے نام کی روشنی دے، کیونکہ مومن کے بجائے انہیں لگتا تھا بیربل کے لیے اس کی زندگی مشکلات پیدا کرنے والی، تب ہی تو وہ ہمیشہ اس کو اس کے نام کا حوالہ دے کر سمجھاتی تھی کہ اسے بیربل کو کسی مقام پر اکیلا نہیں چھوڑنا، اس کا ساتھ دے کر اسے روشنی دکھانی ہے، مگر وہ ان کے الفاظوں کی گہرائی کو ناپ ہی نہ سکا۔ اسے لگا تھا کہ بیربل کے ہاں میں ہاں ملانا اسے خوشی دینا ہے، اس نے کبھی احساس ہی نہیں کیا کہ ہاں میں ہاں ملانے کے بعد، اس کو خوشی دینے کے بعد، وہ اس کا بھائی کس مقام پر
پر کھڑے ہوتے جا رہے ہیں، دونوں اپنے لیے کون کون سی کھائی کھودتے جا رہے ہیں۔ کاش وہ دادی کے دیے گئے نام میں اپنی پہچان کر پاتا، کاش وہ بیربل کی پہلی خواہش کو جان کر، اس کو غلط قرار دے کر، اس کو سمجھا کر اس کے دل کو بھی مومن بنا پاتا کہ پھر کبھی دونوں کے دل کو کوئلہ نہ ہوتے، پھر وہ کبھی ایسی اذیت ناک موت نہ سہ پاتے، اور پھر موت کی اس تکلیف کے بعد ان کے اعمالوں کا محاسبہ۔ جب کہ مالک نے تو قسم کھائی ہے قرآن میں واضح، والضحیٰ، قسم ہے وقت چاشت کی، واللیل اذا سجا، قسم ہے رات کی جب پرسکون ہو جائے، ما ودعک ربک وما قلی، تیرے پروردگار نے نہ تجھے چھوڑا اور نہ تجھ سے بیزار ہوا۔ تہلیک بعد کا دور تیرے لیے بہتر ہے پہلے والے دور سے، ان قریب تیرا پروردگار تجھے عطا کرے گا، تو خوش ہو جائے گا۔ کیا اس نے تجھے یتیم پایا تو ٹھکانہ نہ دیا، اور تجھے پایا تھا متلاشی تو تجھے راہ نہ دکھائی، اور تجھے پایا تھا محتاج تو تجھے غنی نہ کیا؟ تو جو یتیم ہوا اسے دبانا مت، اور سوالی کو جھڑکنا مت، اور اپنے رب کی نعمت بیان کرو۔ تو پھر سب کچھ جانتے بوتے ہوئے بھی ہم اس قدر اندھے گونگے بہرے کیوں بن جاتے ہیں؟ کیوں ہم محاسبہ نہیں کر پاتے؟ کیوں ہمیں اپنے بداعمالی اور آخرت کا خوف نہیں ستاتا؟ جبکہ وہ تو تجھے ٹھوکر لگنے پر بھی ملتا ہے، تھامتا ہے، آغوش میں لیتا، تمہاری فریاد سنتا ہے، داد رسی کرتا ہے، تمہیں صبح کے گہرے آندھیوں میں، رات کے آخری پہر میں سن کر تمہاری فریاد پر لبیک کہہ کر مسکراتا ہے، اور پھر تمہارے بھولے بھٹکے بصرے قدموں کے مڑنے کے چاپ پر خوش ہو کر اپنے خزانوں سے نواز دیتا ہے، جھولیاں بھرتا ہے اور بھرتا ہی چلا جاتا ہے، کیونکہ وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا بے نیاز ہے، بشرط ہے کہ تم لوٹو تو صحیح۔ اور جو لوٹ جاتا ہے وہ پھر پا لیتا ہے اس کے کن کے بے تحاشا ایسے خزانے جس کو کبھی تم نے خواب میں بھی نہیں سوچا ہوتا، اور جو نہیں مڑتا پھر وہ رسوا ہو جاتا ہے، ذلت سے بھری اذیت ناک موت مرتا ہے، جیسی موت مومن اور بیربل کا مقدر بنی، اور کیا پتہ کہ ان کا آگے کا سفر کتنے دشوار گزار ہو ان کے لیے۔ وقت کے ہاتھوں سفاکیت ایک اور دور ختم ہوا تھا، اور کتنے ظالموں کے لیے ایک روشن صبح ان کا مقدر بنی تھی، ورنہ نہ جانے اور کتنے چہرے کچلے جاتے مومن کے ہاتھوں، اور کتنی ڈرپوک زویشہ بیربل کے ہاتھوں بزدل بن جاتی۔ تم ٹھیک ہو؟ ارسم نے اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے کہا تھا۔ جواب میں ہائثم نے ہاں میں سر ہلایا۔ ڈیڈ باڈیز کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دو، اس نے اپنی ٹیم کو حکم دیا۔ فہیم تم ٹھیک ہو؟ ہائثم نے فہیم کے بازو سے نکلتے خون کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یس سر آئی ایم اوکے، فہیم نے سلوٹ مارتے ہوئے کہا۔ ہائثم ولید ہاں، اس کے کان میں اپنے نام کی گرجدار آواز گونجی، جب ہی اس نے مڑ کر پیچھے دیکھا تھا کہ اس کا سانس حلق میں اٹکا۔ سر شکیل، اس نے زیر لب کہا۔ اس سب آپریشن کو سٹارٹ کرنے سے پہلے وہ اپنے سر کو تو انفارم کرنا ہی بھول گیا تھا۔ ہائثم کیا ہے یہ سب؟ اتنا کچھ ہو گیا اور تم نے مجھے انفارم کرنا بھی ضروری نہیں سمجھا؟ کسی بھی معاملے کی رپورٹ نہیں؟ ایسے کیسے تم نے یہ سب؟ وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھے تھے، اس کے سامنے کھڑے ہوئے۔ سوری سر، مگر یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ میں کہیں بھی انفارم نہیں کر سکا، مجھے بر وقت ایکشن لینا تھا، بیکاز فہیم کے ذریعے میں بیربل تک تو پہنچ گیا تھا، مگر مومن کے ساتھ آنکھ مچولی کا کھیل لاسٹ منٹ تک جاری رہا تھا، اور ایسے میں کسی بھی قسم کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ پھر بھی یار اتنا تو بتا ہی سکتے تھے نا کہ ہمارے گھر کی بچوں کی جان کو بھی خطرہ تھا، ان سے ایٹ لیسٹ ان کے لیے سیکورٹی رکھوا دیتے۔ اور اب کہاں ہیں وہ؟ زویشہ اور فہد ٹھیک تو ہے نا؟ شکیل صاحب نے پریشانی سے پوچھا۔ جی سر الحمدللہ سب ٹھیک ہے، انہیں باحفاظت گھر پہنچا دیا گیا ہے، مگر مومن اور بیربل کو میں زندہ نہیں پکڑ سکا، آئی ایم سوری، اس نے افسوس سے کہا۔ الحمدللہ آپریشن سکسیسفل رہا، جہاں تک رہی بات ان دونوں کے انجام کی تو وہ شاید اس طرح لکھا تھا، کچھ حقیقتیں ٹل ہوتی ہیں، انہوں نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ ارسم تم یہاں کیسے؟ اچانک ان کی نظر سامنے کھڑے ارسم کی طرف اٹھی اور وہ اسے دیکھ کر حیران ہوئے تھے۔ جب وہ پولیس اسٹیشن پہنچے تھے تو انہیں ان کے عملے سے پتہ چلا تھا کہ ہائثم سیریل کلر آپریشن کے لیے سیکورٹی اور عملہ لے کر نکلا ہے۔ انہیں سن کر حیرانی تو ہوئی تھی کہ وہ کیسے اتنا ان پروفیشنل ہو سکتا ہے کہ انفارم کیے بغیر جا سکتا ہے، مگر اس کیس کی گتھی شروع سے ہی الجھی ہوئی تھی، اور پھر ان کے ہی کسی آفیسر نے انہیں یہ بھی انفارم کیا تھا کہ کسی حد تک اس کیس میں ہائثم کی ہونے والی بیوی اور بہن کو بھی خطرہ ہے، تو وہ بھی فوراً لوکیشن ٹریس کروا کر پہنچے تھے وہاں، کیونکہ جس طرح وہ سیریل کلر مرڈر کرتا تھا اس سے کچھ بھی بعید کی جا سکتی تھی۔ چاچو ایکچولی فہا کو میں بتاتا ہوں سر، ارسم بتانے لگا تھا، مگر ہائثم نے اس کے بعد کاٹتے ہوئے ساری بات انہیں سنا دی تھی شروع سے لے کر آخر تک، اور اوہ گاڈ، شکر خدا کا کہ بہت کچھ غلط ہونے سے بچ گیا اور سب محفوظ ہے، شکیل صاحب نے مطمئن ہوتے ہوئے کہا تھا۔